बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा बअद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फस्अलू रब्बकुम बिनिय्यातिन सादिक़ह व क़ुलूबिन ताहिरा अन युवफ़्फ़िक़कुम लिस्सियामि व तिलावति किताबि। सदक़ मौलाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। यंता अजीज़ मोमिन व मोमिनात गमी खिदमतियानुक पैगम्बर इस्लामिस शाबानी महीने आखिर ला तंस्पी दे खुतबाओ कि दी इबारात का तो यंती महजरियानो बयान बासुं चाना दिरिंग से इबारत प्यानुक पैगम्बर इस्लामी फ़ियक़ोस ngane रंगा दी माह रमज़ान मुबारक प्यानुक चीज़ निसी बारियानुक ngades खुदाई कना चोल ज़रे लेकिन दी निस्बो खुदाई बारगाहियानुक चल बबसे दुल्ला यरंग चीज़ निसी तरवा तवज्जुह शार वशा इंसुक जैसा कि कसल फस्अलुल्लाह रब्बकुम यरस यरी खुदा पे कना सवाल बोस यरी खुदा पे कना चोल बिनियात स्वादिक़ा सच्चा नियत नयम्बो खरंग नियत नयम्बो व क़ुलूबिन ताहिरा लुना दी स्निंग पो पाक बसे गुनाह ला तौबा बसे जब दिन इस पैरा हासिल सों यरी नियत पो साफ योत स्निंग पो पाक सों दूसरों में बअल्ला यरस खुदाई कना चोल अन युवफ़्फ़िक़कुम लिस्सियामि खुदाया ngala रोज़ादु पयत पी तौफ़ीक़ तुम व तिलावति किताबी दिर्यबना खुदाया ngala जिसना दी ज़ाबियानुक यरीर सखमनार सगदक इन मयत पी लारे किताबी तिलावत बायत पी तौफ़ीक़ तुम ज़रे दी इबारत पे कना ngata चीज़ निस्ल अहमियत तंसकी यरस अव्वल रोज़ा दुख पर भी तौफ़ीक़ चोल दूसरा कुरानी तिलावत बायत फिरेस। अब यूं अज़ीज़ानुन यंता गुंदिया बयान बसपिन के दिमाग प्यानो खुदावंद मुतआलिस बंदानी का खास लुत्फ़ न करम चिबेदस दे लुत्फ़ न करम पो के व दुआउकुम फीही मुस्तजाबा यरी दुआ पो खुदावंद मुतआलिस चिबेदस कबूल बेदस लेकिन दी दुआ पो कबूल छायती फैस नता शर्त शुरूत का तो युजस दी शर्त शुरूतुल्ला खुदास दिल जा पे बरकल्ला नजर अंदाज पे लेकिन इंसान इस दी शर्त शुरूतुल्ला ख्याल यख से अगर दुआ बस व खुदा सा नजर अंदाज बस गुनाल्ला ऑटोमेटिक दी रोजा दुस्पी का मगफिरत बस दसना नियंगा नेरी दुआ का में खच्चा सो फौरन खुदावंद मुतालिब बारगाहियानुक तबचसो चाना दी शर्त शुरूत पियानुना चिचिंग आदेश गुंदे बयान बस पिनकी यरी इबादत पियानुक तकब्बुर मियों मरगोशा सिंजस इन्ना अल्लाह यस्तकबिरु अन इबादत यरी इबादत पियान तकब्बुर मियों मरगोशा सिन यरी इबादत पियानु तकब्बुर योना यरी दुआ कबूल चचमेंजस
دیانت سوخلا يريدي دعاء بسنا تشدوك بروشا سندربنا ادعوا ربكم تضرعا وخيفا خدانا لیکسنا خضوصوں سے خشوعنا ينبو خدای کنا چول زرین اتاسنا خدا دستور تمه دوی انتو طریقه چیک دعا باید پی شمتان جيكسن دير يبنا فادعوه مخلصين دونا مخلص بندانی دعا پوچھے سنسو خداس تنچا سنسو وقت کی انسانس اخلاصی کا اگر دعا بزرس نکتو دیر یبنا غنی را دعا کی خداوند متعالی بارگاهی نو قبول چایتی فرس یا شرط چیچین تو زربنا انسانیس لیک سنا فریاد بچا ودونا لقوزسنا گلنا سنگ سے دعا بچا دوین ایک فلسفین لقا کتلتن سے دعا چلوید پی چیزر بنا وقت کی گا سائل چی گا چلکن چی گا چنکن چی نتی چنو یون سے کس چلدنا کسکری لقا گن لفینید کسکری تاوزس نگن لفینید تاوزو بسیدینید ملک پوچی درین نیل چمت اگر نالی چیشی دانا تو یرستو نا یری محتاجو یری مالی محتاجو یری چیشی تامت پنا انتظار یامنیو وقت انسان این که جب دل اپوزو بسیگن لدن سے دعا بانا خدا لخطاب سونسین خدایا یری ذات علاوه غلا چی مشکلات چیو دسنا غلا مرش چیو دسنا نی حاجات چیو دسنا دی مرض پلا شفا تنخن پو یری ذات پوین نی مشکلات پو حل بکن پو یران این نی زسنا کا دو پریشانی حل بکن پو یران خالق این پس دی توضع پو وقت کی انسان لا نم توید جب کو زسنا لپو گن لتن سے دعا بزسنا دی دعا بجس بخورا ایک کیران زسنا چوغو عبادت چین دی دعا بجس بو غتس پکار بجس بو غنی یرس چلچس بخورا غنی یرس ثابت بسن خداوند متعالی وحدانیت بو خداوند متعالی قدرت بو خدایا یلی علاوه ینصول ینجمد نا یلی برگاه ینسین چون خدای وحدانیت بو ثابت شد خدای قدرت بو ثابت شد کی یلی قدرت بو کل کائنات کل بشری کا یلی قدرت بو سب بس چوین یلی برگاه ینسین اتره دی فرس انسان اس دعا بین دو پر وشسن دعا اشتیانا کبھی دوری اختیار مچھار وشسن وانگان یری دعا خداس قبول بین چیو اگر انگان یری فکر بنا رام براونی کا لقبتان سے سنباتان تو انگان یری دعا خداس قبول بین چیو مثلا نتس ننیسی ماه رمضان مبارک انو چی دعا بس بین خدایا نجا صحت تان سے سلامت تان سے عافیت تان سے دل زاب کو نجا دوبارہ تو چو خدا تو چوس یادانا توغلا که خداوند متعالی برگاه دعا بس بین خدایا دسنایی زندگی مشکلات نا پریشان نا پرو بس بیسی یران دسنگا دوگ امتحان نا کوئی کامیابی فرد مختلف دعا بس بین الحمدللہ داره یران دسنا توگ یران بہترین زندگی دان سے روزہ دوگ سے بہترین افطار بین بہترین سحری زین خدای دسنا دی فیض موت پیده ماه پیگنا بہترین استفاده بین چیود ده دعا غنی خدای بارگاه هنو بس بین و بس بین چند خداست غنی دعا قبول بات سو یا می بات سو لیکن انسان غفلت یا میبت انسان فکر بمید
दिस पूरा साल पे नंगन यानी का तमाम यानी हादिसात सुन मुख्तलिफ हादिसात मुख्तलिफ अचानक जसना यहाँ मसा चा खट उठंटे बसरिया लेकिन यहाँ चा मसूम या मसा ये सफर बस दे सफर बाद पे नो मुख्तलिफ छोटा मोटा छुगो एक्सीडेंट सो दे एक्सीडेंट में यहाँ बच्चे सो आखिर दून यानी दुआए बरकल्ला बरकतों से खुदा जसना ईरान नजर बस अहले बैत ईरान नजर बस दी बलावन इश्तियाना ईरान स्ट्रॉन्ग से जाक से इनाम छाना दुआ बेन दुचा हत्ता कि माने रिया के अस मुफस्सिरीन कुरान नजर की दुआ बेन दुक अगर ये दुआ कबूल मचाना फर्ज हो जाए अगर ये दुआ कबूल मचाना कम अज कम मेरा दुआ पे सवाब पो दे अजर पो थपचा सो दे दुआ सवाब ना अजर पो ngaz yanta dare misal bayan bet पैगंबर इस्लाम इश्तियानुना शखशिक मस्जिद यानु शखस निस minda nis masjid yanu pyak ba masjid yan chen lo masjid yan so se chik pos pyak bendu lo chik pos dua bendu lo chichi yon se पैगंबर la sual baz ya maula yara ton di shakhs nis ka koz chik pos na pyak bendu no chik pos na dua bendu no aya kon nis ka behtarina de waqt pe rasul islam is ki kon nis ka behtarin nis ka ibadatin निष्कर्ष खुदाए बंदगी बनो चिक पोस प्यार शक्ली का चिक पोस दुआ शक्ली का लेकिन दा वक्त पे न शख्स बयान सवाल चिक बाज या रसूल अल्लाह निकोन इसकेनो अफजल पुसुइन मन हुआ अफजल दिन इसकेनो सु अफजलिन दे वक्त पे नो पैगंबर इस्लाम फिक पोस कसल मुलबसों सक बस अफजल दिन इसकेनो अफन दिन इसकेनो सक बस अफजल पुसुइन दर बनजरत दे दुआ बकन पे अफ्तोज अज़ान दुआ गचु इबादत चिंचुक डिफरेंट इंसानिस दुआ बेंच दुचा दुआ इंसानिस बेंदुना राइस नीम पोला मुतमइन छजासेन यरी जिंदगियां गचु मुश्किलात चियों जसना दी मुश्किलात ने हमबो खड़ा छाती फिर दी मुश्किलात ने हमबो सामना बाती फिरस यरियानो हिम्मत होचासेन यरियानो कुदरत होचासेन दी फिरस गाने राजसना तो दी माह रमजान वाले को खुदावंद मुतआल संगाने रा नाजिल बासों तीता किंगाने री दुआ दसना खुदावंद मुतआल बारगाह है नो कबूल चो दीर गमना दी फलसफा बयान मबसु कि लपयन लता से दुआ बायो तो फलसफा ची कि खुद मौला अमीर अलमुमिनीन का चीज सवाल बस चल बना पता चलते आयमोन इंसान वक्त की दुआ बचना लपो खतुल लता से दुआ बात पिंसुक दुबान अमीर अलमुमिनीन सवाल बस या मौला ची फलसफा इनकी दुआ दसना तो हाँ लपा गन लता से दी चीज़ है जबकि खुदा हर जगह यो या लपज़ गिन लता मी या नमी तरफ आता उसना मुतवज्जा सों से खुदाई का दुआ बस खुदाई का चाल बस पिदी चीज़ ज़रूरत है जब जो आया बना का तो इंचमेना दे वक़्त पे नो याद उसना का तो अमीर अलमुमिनीन fi aqbos कुरान मजीद की आयत की तिलावत बस वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून कि खुदावंद मुतआल इसनता रिज़्क़ निबारियान वादा बसतां कि गास मी बंदान ला दी रिज़्क़ पो शज़द बच्चा सेन ज़रत की दी रिज़्क़ पुगार उधर बना दी रिज़्क़ पो वफ़िस समाई नमियान यो दी रिज़्क़ पुगार यो से हमें बिंदु से यो गया दी रिज़्क़ पो ज़ुर नमियान वक्त है कि इंसानी हाजात चिग अगर गा मरचा चिग यो ना दी युत्से तरह खुश जजिंदे खुद दी जगह का गलम पुछे नो गलम पुचालन चलन चा आखिर का कुछ हाजत पे कैसे पहुंचासिन लेकिन खुदावंद मुतआल इसगाने ना वादा बस पद पे दे लोह महफूज के गाने ना गाने दी मुकद्दर या नो रबिस पे दे मुकद्दर दे रिज़्क़ पो गारे तिन जो ना में तिन तो वक्त है कि ना में पना आतस लपर ना बतां से नजर पो आसमान की तरफ हटां से दुआ बागोस ताकि न मैं युद्ध पी दे रिज़्क़ पो नतां सपा
Letu chana lakpa gen la danser na mitava mutawajjah से दुआ बात भी फलसफा चीक जुइल जो जैसे कि कुरानी आयत को गानेरा अमीर मोमिनीनी कलाम पे जरिए का मता आवाज़ें सॉन्ग